खुदावंद यीशु मसीह के जिंदा जलाली व बरकत नाम में आप सबको सलाम। मेरा नाम पास्टर इशफाक है। मेरा ताल्लुक विक्ट्री चर्चेस ऑफ पाकिस्तान से है और मैं खानेवाल का रिहायशी हूँ। सलीबी कलमात में से जो सलीब पर 7 कलमे बोले गए हैं, आज इस कलमा पर बोलने की मुझे सादत नसीब हुई है। वो 6वां कलमा है जिसका जिक्र हमें मुकद्दस यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील उसका 19 बाब और उसकी 30 आयत में मिलता है। कलाम मुकद्दस में ये मरकूम है, बस जब यीशु ने वो सिरका पिया तो कहा कि तमाम हुआ और सर झुकाकर जान दे दी। खुदा उनके कलाम पर इसकी बरकत हो, खुदा उनका शुक्र हो। अज़्ज़ो, जब ये कलमा सलीब पर बोला गया तकरीबन दोपहर के 3 बजे थे और तारीखी खत्म हो चुकी थी। इससे पेशतर यीशु ने सिरके को पिया, जिसके उसे स्पंज में डिबो कर दिया गया। यीशु की हालत दर्दनाक थी। यीशु के सर पर कांटों का ताज, हाथों और पांव में कील थे, पसली पर नेजा, प्यास की हालत है। लेकिन फिर भी यीशु मसीह ने जो ये अल्फाज अपनी जुबाने मुबारका से बोले कि तमाम हुआ, क्या तमाम हुआ? कलाम मुकद्दस में बताया गया है कि जब मसीह ने सलीब पर जान दी, उसने चंद एक बातों को पूरा किया। पहली बात, यीशु ने पेशन गोइयों को पूरा किया। और कलाम में अक़दस में लिखा है, ये ना समझो कि मैं तौरात या नबियों की किताबों को मंसूख करने आया। मंसूख करने नहीं बल्कि पूरा करने आया हूं। दूसरी बात, शरीयत के तकाजों को मसीह ने पूरा किया, क्योंकि बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि गुनाह की मजदूरी मौत है। यीशु ने हम सब के बदले अपनी जान का फिदिया दिया और हमें कीमत से खरीदा, हमारे लिए अपनी जान दी। इसलिए अपनी जान देकर मसीह ने शरीयत के तकाजों को पूरा किया। इसी बात, गुनाह की मुआफी का काम पूरा किया, क्योंकि बगैर खून बहाए मुआफी न थी। और बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि वो अपना ही खून लेकर पाक तरीन मकाम में दाखिल हो गया, उसने रिहाई करवा दी। चौथी बात, मसीह ने उस काम को जिसे दिया गया उसने उसको पूरा किया। उसने बीमारों को शिफा दी, उसने लंगड़ों को चिल्लाया, उसने गुनाहगारों को इंजील की खुशखबरी सुनाई। पांचवी बात, बाप की मर्जी को पूरा किया। बाइबल मुकद्दस में गेत्सेमनी बाग में यीशु जानकारी की हालत में कहा, ए बाप, अगर हो सके तो यह प्याला मुझसे टल जाए, लेकिन फिर भी मेरी नहीं बल्कि तेरी मर्जी पूरी हो। छठी बात, जमीन पर फतह का काम पूरा किया। यानी जो काम खुदा बाप ने अपने बेटे को करने को दिया, तो यीशु मसीह ने इस काम को अपनी जिंदगी में पूरा किया। ताबेदारी की, फरमाबरदारी की, अतायत की। सातवीं बात, इब्लीस की शिकस्त के काम को पूरा किया। पहला आदम, जिसका जिक्र हमें पैदाइश की किताब में मिलता है, नाफरमानी के सबब से शैतान के हाथों में आ गया, गुनाह की हालत में आ गया और यीशु मसीह तक तकरीबन 4000 साल का यह वक्त था। इसमें कोई भी नबी इसको शिकस्त ना दे सका, लेकिन खुदा के बेटे यीशु ने आकर सलीब पर इसके सर को कुचला। आठवीं बात, मौत पर फतह का काम पूरा किया। जिंदा होकर उसने कब्र और मौत पर फतह याबी का शादियाना बया, क्योंकि कोई भी शख्स गुनाह पर गलबा नहीं पा सकता था।
موت پر فتح کا شادیانہ نہ بجا سکتا تھا. تو یہ کام صرف میرے اور آپ کے یسوع نے کیا. نویں بات، خدا اور انسان کی صلح کا کام کرا، اور اس کی تصدیق ہمیں خدا کے کلام میں ملتی ہے کہ جب یسوع نے اپنی جان دی تو ہیکل کا پردہ 2 ٹکڑے ہو گیا. ہیلیلویا. وہ مقام جس کو پاک ترین مقام کہتے ہیں، جس میں صرف سال میں 1 دفعہ کاہن کو جانے کی اجازت تھی. جب ہیکل کا پردہ 2 ٹکڑے ہوا تو اس بات کی تصدیق ہوئی کہ اب عام بھی اور خاص بھی سبھی خدا کی حضوری میں آ سکتے ہیں. 10ویں بات، شریعت کا زمانہ تمام کیا. ہیلیلویا ہیلیلویا ہیلیلویا. یسوع نے ہمیں شریعت سے آزاد کروایا. اب ہم شریعت کے غلام نہ رہے بلکہ آزاد ہو گئے. ہیلیلویا. لیکن عزیزو، اپلیکیشن یہ ہے کہ مسیح نے اپنی زندگی میں خدا باپ کی مرضی کو پورا کیا. سوال یہ پیدا ہوتا ہے، کیا آج ہم اپنی زندگی میں خدا باپ کی مرضی کو پورا کرتے ہیں؟ کیا ہم اپنی زندگی میں جو الفاظ خدا کے بیٹے یسوع نے اپنی زبان مبارکہ سے نکالے کہ تمام ہوا، کیا میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ جس بلاوے سے خدا نے مجھے بلایا میں نے اس بلاوے کے مطابق کام کیا اور میں کہہ سکوں کہ تمام ہوا؟ اے خدا، تو نے مجھے زمین میں جس مقصد کو دے کر بھیجا، میں نے اپنی زندگی میں اس مقصد کو پورا کیا. اگر کیا تو عزیزو خدا کا شکر ادا کرتے، اور اگر نہیں کیا تو آئیں آج مل کر دعا کریں تاکہ خدا ہماری زندگی میں عجیب اور گہرا کام کرے، اور جب ہم آسمان پر جائیں تو ہم شرمندہ نہیں بلکہ خوشی کے ساتھ خدا کے آگے جھک سکیں. ہیلیلویا ہیلیلویا. خدا ہم سب کو اس کلام کے وسیلے برکت دے. میں آپ کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں. پریز گاڈ. بزرگ آسمانی باپ، تیرے بیٹے یسوع کے نام میں تیری شکر گزاری کرتے، جس طرح یسوع مسیح نے اپنی زندگی میں خدا باپ کے کاموں کو پورا کیا اور کہا تمام ہوا، آج ہم سب کی زندگی میں اس کلام کے وسیلہ سے اس کلام کو پورا کرنا تاکہ ہم سب نجات پائیں، برکت پائیں اور بحالی پائیں. تیرا شکر کرتے ہیں، مسیح یسوع کے نام میں سب کچھ مانگتے اور پا لیتے ہیں. آمین. پریز گاڈ. ہیلیلویا.